था छोटे पानी वाला, और ये इसमें डाला, ऊपर ये जुगाड़ रख दिया। ये गमला को लेकर ना नीचे सुराख वाला मिल जाते हैं, तो बड़े आराम से ना इसमें से ये देखो ना, इसमें सुराख है, ठीक है ना, इसमें सुराख है। जैसे हम इसके ऊपर रखे हैं, ठीक है ना, अब जैसे गर्म होगा तो फिर इसके अंदर हम ये उठा देंगे, इधर हम इसको तीर भिजाए देंगे जिसको, ठीक हो गया जी। तो ये रहा जी, ये गर्म हो रहा है आपको सामने, ठीक है। ये लोहे के काम के लिए भट्टी है, ये भी लोहे के काम के लिए भट्टी है। और ये जो पड़ी हुई है, ये जो भट्टी नजर आपको आ रही है, इसके साइड पर ये देखते हुए आप हाथ करके दिखा रहा हूँ, ये भी लोहे के काम के लिए है। ये छोटा मोटा प्रैक्टिकल करता रहता हूँ। ये सामान पड़ा हुआ है, ये पंखा एक है, ये छोटा पंखा था, इससे लोहा नहीं निकलता था, ये बड़ा लगाना पड़ा है, ठीक हो गया जी। ये सब इसी काम के लिए है। ये जो चांदी तांबे नुकरा में बताई थी, ये उसको चक्कर देने के लिए रखा हुआ है, ये पीस पड़ा हुआ है, ये वाला इंशाल्लाह चक्कर देंगे, क्लियर हो जाएगी, ठीक हो गया जी। अल्लाह फजल करे, करम करे। दोस्तों जो बात है वही दोस्तों को बताई जाती है, जो है नहीं है वो नहीं बताई जाएगी, ठीक है ना। तो ये आपको इसलिए लाइव दिखा रहे हैं कि शायद कुछ दोस्त अजीब अजीब बातें करते हैं जो नहीं करने वाली होती, तो उनको कुछ कह तो हम सकते नहीं, ठीक है ना। ये मैंने ये देखे ना, ये पहले 50 ग्राम पड़ा हुआ है, और 50 ग्राम ये मैंने ऊपर, ये 50 ग्राम पहले पड़ा हुआ है, वो देखिए हो रहा है, ठीक है ना। तो 50 ग्राम वो बेड हो रहा है, तो 50 ग्राम मैंने ये डाल दिया, ठीक हो गया जी। अब इंशाल्लाह ताला इसको हम जैसे ये लिक्विड होता है तो इसको चेक देंगे, ठीक हो गया जी। ये है प्रैक्टिकल लाइफ। ये वीडियो मैं आपको दोबारा खुद भर के दिखाता हूँ। ये पिघल गया है, पीछे जा, पीछे हट जा, पीछे हट जा, पीछे हट जा, ये बड़ा हो जा, ये एक बुझा है, चलन नहीं है। हाँ जी, ये आपने देख लिया है अमल, ये जिसको इसके थ्रू हमने इसके अंदर डाल दिया है, ये पहला बुझावा आ गया है, ठीक है। अब इसी तरह 3 बुझाए दिए जाएंगे। ये प्रैक्टिकल आपकी समझ में आ गया जी दोस्तों। तो ये वो रहा जिसको हमने पहला बुझावा दिया है, ठीक है। अब आपको इसको हम देंगे अब दूसरा बुझावा, ठीक हो गया ना जी। फिर देंगे हम तीसरा बुझावा। ये जनाब वाला, ये दोबारा ये वाला आपको नजर आ रहा है, ये तरफ देने के लिए इसको आपके सामने, ठीक है ना। दूसरा बुझावा है, आप देख सकते हैं जी। ये देखें जी, ये असल में ये तेल होता है ना, ये तेल इसके अंदर मेरा तरीका ये है कि ये मैंने दूसरा बर्तन रखा हुआ है, इसमें तेल निकाल दिया,
जो मैलून बनाया हुआ है पानी और मीठे सोडे का, ठीक है। और ये बीच में जिस्ट पड़ा हुआ है, ये देखिए, ठीक है जी, ये जिस्ट आ गया, ठीक हो गया। अब इसको तीसरा भजावा देना है इसमें, किसमें, मैलून में। तो फिर इसको घी में देने हैं, ठीक हो गया जी। जी प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक आपका भला करे, रहमत करे। तो ये अब हम कठाली जो थी ना वो थोड़ी सी ज़्यादा हो गई, तो हमने सोचा भी थे दूसरे तरीके से कर लेते हैं, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, ठीक है ना, ये इसके 3 बुझावे पूरे हो गए, ठीक हो गया जी, 3 बजाए पूरे हो गए, ठीक है। जब बहुत गर्म है इसको पकड़ा नहीं जाता, इसमें ये पुराना कुछ इससे बना हुआ है वो भी हमारे काम में आ जाए, ठीक हो गया जी। देखो ना, ये जितना जिसमें लगा हुआ है इधर, इसको भी जावा के साथ साथ हमारे काम में आ जाएगा, ठीक हो गया। अब ये 3 बुझावे इसके सिमर पार में, और वो जो मैलून बनाया हुआ था मीठा सोडे और पानी का, उसमें छोड़े। ये एक बर्नर की भट्टी बनाई हुई है मैंने, ये बर्नर लगा हुआ है, ये इसके अंदर कचारी जब रखते हैं तो फिर ये कचारियों को भी मैं तो तांबा इस पर निकाल लेता हूँ। ये लोहे के लिए रखी हुई है, ठीक है जी। वो जो पड़ी हुई है ये देखें, ये नज़र आ रही है आपको भट्टी, बड़ी भट्टी, ये इसमें बड़ी कठाली की यहाँ पर छत वगैरह निकालना हो तो फिर निकालते हैं। ये है, ये साइड पर लाने के लिए रखी हुई है जी। अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो छोरा आपको नज़र आ रहा है जी आका, ये जब हम घी में डालते हैं तो पहला भजावा देकर दूसरे भजावे के लिए मैंने इसको गर्म कर रहा हूँ। जो घी जो इसके अंदर आया होता है वो जलता है, और ये अजीबोगरीब मिर्च लोग दे रहे हैं कि जी वो उसको आग लग जाती है। बताओ कि जिस जब आपको इसमें घी होगा, घी हो, तेल हो, तो आग तो लगेगी। तो इतने में नहीं घबराना, ये तो आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो ना, हम तो कर रहे हैं ना, हमें तो पता है कि कोई बात नहीं है। अब जैसे ये पिघल जाएगा तो फिर मैं इसको, ये देखो, ये मैंने घी बर्तन रखा हुआ है, ठीक है, ये वाला, ये इसके ऊपर रखा था इसलिए कि इसमें से जब मैं इसमें डालूँगा ना तो फिर इसमें से ऊपर से घी इसमें उतार लूँगा खाली में, तो नीचे से जिस उठाऊँगा उसको थाली में रख दूँगा। बाटी जो है ना पतली है, जो बाटी जो पतली होती है तो उसमें जिस चलता है काम नहीं, वो पिघलता कम है, फिर वो एक से जलना शुरू हो जाता है, ठीक है जी। ये रहा आपका दूसरा भजावा है, ये मैंने तिनके गिन कर रखे हुए हैं 8, इनमें से एक का भजावा दे दिया है, ये मैंने रख दिया है, ठीक है ना, ऐसे आगे भूलता नहीं है जी। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को, तमाम सुनने वालों, देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम एक मुकम्मल कंप्लीट नुस्खा फिर अर्ज़ करने लगे हैं। आसान है समझ के करने के लिए, बिल्कुल समझ आए वो करें, नहीं तो एक पैसा खर्च मत करें। ये बड़े गौर व फिक्र की बात होती है जी। ये जो हम अर्ज़ करते हैं ना आप सबको, इसलिए करते हैं कि कुछ लोग फिर ऐसे सवाल करते हैं, यकीन जानिए आप दोस्त भाई सब हैरान हो जाएं कहीं आपके हाथ में फ़ोन हो ना और आपके सवाल हो रहे हों। ऐसे ऐसे सवाल करते हैं कि बाबा जी मैंने किया है, आप बुज़ुर्ग थे, आप यकीन कर लिया है, पर हुआ नहीं है। कजली बनानी नहीं आती, उसको पानी खुश्क करना नहीं आता, गिला करते हैं। भाई किसी उस्ताद मोहतरम के पास जाओ जो को नज़दीक हैं, उनसे मदद लो, उनको बोलो हमें ये काम करना है, आप हमारी इस काम में रहनुमाई कर दो ना। सारा काम उनसे सीखो या सारी इस बात उनको बता दो कि ये फार्मूला है, ये सुने, ये हमारी मदद करें। जो कर रहा है इसको यही नहीं पता कि गंधक और पारे की कजली कब
तांबे और चांदी पे डालनी है, तो उसको करने का क्या फ़ायदा भाई? बता भी रहे हैं कि इसका पानी खुश्क तब तक खुश्क नहीं होगा, ये मदब्बर नहीं होगी, तब तक ये काम नहीं करेगी। ये पारा है, थर्मामीटर में आप पड़ा होता है, मुंह में रखते हैं, टेम्परेचर बताता है, वो पारा ही भागता है, ठीक है ना, ऊपर को। तो दोस्तों आज भी आपको एक पारा पेश करने लगा हूँ, और पारे के बाद दूसरा हिस्सा जिस्त का होगा, जिस्त तज़ाबी होगा, ठीक है। तो जिस्त तज़ाबी होगा इंशाअल्लाह, और पारा होगा। और ये दोनों चीज़ें जब साथ होती हैं तो फिर सब दोस्तों को पता है क्या होता है, ये क्या मकाम रखती हैं। तो जो दोस्त, फिर मैं ये कह रहा हूँ, पहले समझा करो, सुना करो। मैंने बड़ी दफ़ा देखा है, जब मैं वीडियो दे देता हूँ, बच्चा उसको पब्लिक कर देता है, तो अगर 10 मिनट की वीडियो या 50-20 मिनट की वीडियो है, तो सुनने से पहले ही काफ़ी सारे लाइक आ जाते हैं, काफ़ी सारे कमेंट्स आ जाते हैं, जो कि मेरी समझ से बाहर है। कि नुस्खा तो सुनने में 30 मिनट लग रहे हैं, या 25 मिनट लग रहे हैं, या 20-21 मिनट लग रहे हैं, तो कमेंट्स जो है 4-5 मिनट के बाद कैसे आ गया भाई? नुस्खा तो आपने सुना नहीं है। तो मेरे भाइयों, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं। इज़्ज़ामत तो मेरा अल्लाह है, रिज़्क़ मेरे अल्लाह के पास है। अल्लाह पाक सबको रिज़्क़ देता है। वो पत्थर के अंदर जो कीड़ा होता है उसको भी रिज़्क़ देता है। पिछले दिनों की बात है, 2000 सन की, तो पैक्सिस कंपनी गेट नंबर 3 के सामने दूसरी कॉलोनी में मेरी रिहाइश थी। उस वक्त मैं लाहौर में रहता था। वहाँ मुझे किसी ने बताया जी वो SHO है, तो उसने पुलिस की नौकरी छोड़कर दुकान कर रहा है, आप उनसे मिलकर बात तो करें। मैंने उनसे मिले, मैंने कहा जनाब मैंने ये बात सुनी है, तो क्या हकीकत है? उन्होंने बोला जी बिल्कुल हकीकत है। तो मैंने कहा आपने नौकरी क्यों छोड़ी? बस वो अगली बातें नहीं मैं करनी चाहता, क्योंकि महकमे के काम है। उसने बोला जी मैं अपने घर गया था, तो हमारे इलाके में, गुजर खान के इलाके में, पत्थर के ना तवे बनाते हैं, पत्थर होता है, उसको हम तराश तरूश कर रख लेते हैं, वो ज़मीन में गाड़ देते हैं, और उसके नीचे आग जलाते हैं, ऊपर रोटियाँ पकाते हैं तवे की जगह पे। तो मेरे वालिद साहब कहने लगे कि यार ये एक जगह से ना रोटी कच्ची रहती है, तो बड़ी देर का पत्थर है, तो तुम ऐसा करो ये बदलो और लेकर आओ, पता नहीं क्या वजह है। वो कहने लगे मैं गया, मैंने पत्थर लिया, बाहर से तलाश किया, उसको सेट सूट किया, तो जो बीच घर में लगा हुआ पत्थर था उसको मैंने निकाला। जब निकाल कर उसको मैंने जहाँ फिक्स था वहाँ से निकाल कर साइड पे किया, तो उसके अंदर एक तरेड़ आई। तो मैंने ज़ोर से देखा, दबाकर तरेड़ को दोनों तरफ से, तो वो बिल्कुल ही टूट गया। उस तरेड़ के अंदर एक खोल बना हुआ था, होल, उसके अंदर एक कीड़ा था, और वो जो कीड़ा था उसके मुंह में अंगूर का दाना था। और मैं हैरान हो गया कि उस पत्थर के ना ऊपर से सुराख था, ना नीचे से, किसी साइड पे सुराख था ही नहीं जहाँ से अंगूर का दाना अंदर चला जाए, और कीड़ा इतना बड़ा कि उसके मुंह में अंगूर का दाना। तो बाबा मेरे ने बोला कि पुत्र देख ले, रिज़्क़ अल्लाह देता है ना, पत्थर, यही पत्थर में कीड़े को रिज़्क़ दे रहा, तो अंगूर दे रहा है, कोई मट्टी नहीं दे रहा। तो कहता है मैंने उसी दिन से बोला आज के बाद मैंने नौकरी नहीं करनी, बस मैंने आकर इस्तीफ़ा दिया। मुझे ये सबक मिला कि राज़िक़ सिर्फ़ अल्लाह है। और वो क्या हुआ, वो जो कीड़ा था पता नहीं कब से पत्थर के अंदर था, तो जैसे उसे हवा लगी, वो तरेड़ पड़ी, तो अंगूर का दाना उसके मुंह में था। तो दूसरा पत्थर मैंने जब लगाया तो कीड़े की तरफ सब लोग देख रहे थे, तो बाद में थोड़ी देर बाद वो मर गया। तो देखो उसकी कुदरत, वो दिखाता भी है और बचाता भी है। ना तो इंसानों से ऐसा पत्थर बनना था, ना ऐसा उसने छुपना था, ना ऐसा उसको रिज़्क़ मिलना था। ज़रा कमाल की सोच है, समझ में आ जाए तो। इसी तरह सब लोग कीमियागर नहीं बनेंगे, अल्लाह चाहे तो सबको बना सकता है, अल्लाह चाहे तो। पर एक अक्ल का सिस्टम है,
آپ ایک نسخہ کرتے ہیں ایک ہی کرو، اس کو چھوڑو مت، 2 دفعہ کرو، 3 دفعہ کرو، اپنی غلطیوں کو ڈھونڈو، تلاش کرو کیسے کیسے وہ آپ سے کوئی کمی کوتاہی ہے۔ تو جب آپ بار بار کرتے ہیں نہیں ہوتا، پہلے تو کرنے سے پہلے مسلمان آپ کو استخارہ کرنا چاہیے کہ یار میں یہ کام کرنے لگا ہوں، میرے اللہ میرے لیے یہ کام ہوگا، میری رہنمائی فرما۔ تو استخارہ کرنے کا ہزارہ طریقے ہیں۔ تو اولا حضروشی پڑھ کر، سورہ کوثر 1000 دفعہ پڑھ کر، اپنے سجے ہاتھ پہ پھونک ماریں سورہ 1000 دفعہ پڑھ کر، اور اپنے چہرے کے نیچے ہاتھ رکھیں اور سو جائیں۔ اور یہ جو سورہ پڑھی ہے، اس سورہ کوثر کہ حضور نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش کرتا ہوں ماں باپ کے وسیلے سے، اور میں اپنے غوث پاک کے وسیلے سے، تو میری رہنمائی کی جائے تو آپ کی رہنمائی ہوگی کہ یہ میں کام کرنا چاہتا ہوں، کروں کہ نہ کروں۔ تو میرے پیارے دوستو، میری درخواست ہے آپ سے، یہ کام کرنے سے پہلے، پیسے خرچنے سے پہلے یہ آپ کام کریں۔ سب دوست آپ اپنے طریقے سے اپنا استخارہ کریں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب چلتے ہم نسخے کی طرف۔ باتیں دلیلیں تو ختم نہیں ہو سکتی، تو نسخے کی طرف یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم نے پارا بنانا ہے۔ ٹھیک ہے، پارا میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، پر اس پہ جو کام کا نسخہ ہوتا ہے اس کے اوپر کوئی مجھے سوال جواب نہیں آتا، تو جس میں مشقت زیادہ ہوتی ہے اس کی طرف لوگ بھاگ کے جاتے ہیں۔ پتہ نہیں کیا ذہن بنایا ہوا ہے کہ شاید جو سخت ہوتا ہے وہی صحیح ہوتا ہے، دوسرا نہیں ہوتا۔ تو نہیں، نسخے سارے ہی صحیح ہیں، کرنے ہیں۔ اچھا، اب پارے کے جز سنیں، جز سن لیں۔ یہ پارے کے جز ہیں۔ پارا لینا ہے آپ نے 5 تولے یا 1 تولہ، میری لفظ 2 میں نے بولے، یا 5 تولہ یا 1 تولہ۔ اگر 1 تولہ لینا ہے تو باقی جتنی اجزاء ہیں وہ بھی 1 تولہ لینی ہے۔ اگر 5 تولے لینا ہے تو باقی اجزاء بھی 5 تولے لینے ہیں، 5 تولے لینے ہیں برابر۔ اگر 5 تولے آپ لیں تو آپ نے 3 کلو کی آگ دینی ہے۔ اگر 1 تولہ لیں تو آپ نے 1.5 کلو کی آگ دینی ہے۔ ٹھیک ہے، یا کلو کی دینی ہے، 1.25 کلو کی دینی ہے۔ ٹھیک ہے جی، بات سمجھ میں آ گئی۔ اب اس پہ مجھے بڑے کمنٹس آنے ہیں کہ کتنی آگ دینی ہے۔ دوستوں نے سننا نہیں ہے، پر حکم کرتے جانا ہے۔ کیا کروں، مجھے اللہ کا حکم ہے، بس پھر جواب تو دینا پڑے گا۔ جواب نہیں دوں گا تو مجھے ڈر لگتا رہے گا اللہ تعالیٰ سے۔ تو دوستو، پارا آپ نے لے لیا 5 تولے، سمبل فار لے لیا 5 تولے، نشادر ٹھیکری 5 تولے، ہیرا کسیس سبز ہو وہ 5 تولے، پھٹکڑی سفید لے لیں 5 تولے، تو سہاگا کچا 5 تولے۔ یہ سب چیزوں کو الگ الگ پیسنا ہے، کٹھا نہیں پیسنا، الگ الگ پیس کر ان سب میں پارے کو پہلے مصفہ کرنا ہے، جیسے میں نے بڑے سب ویڈیو میں بتایا ہے۔ اب بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تو اجزاء بول دیتا ہوں کہ نمک، نشادر اور نمک کا تذاب۔ پارے کو 1 تولہ لینا ہے تو ساری چیزیں تولہ لینی ہے۔ اگر 5 تولے لینا ہے تو ساری چیزیں 5 تولے لے کر اس کو کھرل کر لیں، نشادر کو، نمک کو، پارے کو۔ پھر اس میں 5 تولے آپ 1 قطرہ کر کے نمک کا تذاب ڈال کر کھرل کریں، آدھا پونا گھنٹہ کھرل کریں، پھر گرم پانی سے دھو دیں، دوبارہ پھر یہی عمل کریں، پھر یہی عمل کریں۔ ایک تو پارا صاف ہو جاتا ہے، ایک بکا ہو جاتا ہے، وہ اپنا کام میں اچھا ثابت ہوتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب یہ جو میں نے آپ کو نسخہ پیش کیا ہے ابھی، یہ پارا مصفہ کرنے کے بعد ہے، ٹھیک ہے نا، یہ بھی مصفہ کے ساتھ مت ٹیچ کر دینا۔ ٹھیک ہو گیا ہے، اس کو سمجھ لینا کہ بابا جی ادھر آپ نے یہ بولی تھی، اب آپ نے یہ بول دیا۔ نہیں میرے بھائی، میں پھر اس کو ابھی پھر الگ کر دیتا ہوں کہ آپ نے لینا ہے پارا 5 تولے، سمبل فار 5 تولے، ٹھیک ہے نا، نشادر ٹھیکری 5 تولے، ہیرا کسیس 5 تولے، پھٹکڑی 5 تولے، سہاگا 5 تولے۔ تو ہیرا کسیس جو ہے سبز لینی ہے، ٹھیک ہے، ہرے رنگ کی جو ہوتی ہے، جو وائٹ ٹیکسائڈ ہے وہ نہیں لینی۔
تو پارا بھی 5 تولے ہو گیا. یہ آپ کے اجزاء ہو گئے 1 2 3 4 5 6. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے کیا کرنا ہے, سارے اجزاؤں کو پارے کو سائڈ پہ کر لینا ہے, باقی اجزاؤں کو الگ الگ کھرل کر کے تو پھر ایک جگہ پہ ان کو ملا لو. ٹھیک ہے. جب آپ اس کو ایک جگہ پہ ملاؤ گے تو اس کے اندر پارا ڈال کر کھرل کرو گے تو کھرل کرتے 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 یہ لیکوڈ سا بنتا جائے گا, گھبرانا نہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کو آپ نے کھرل کرتے جانا ہے, کھرل کرتے جانا ہے, کھرل کرتے جانا ہے. ٹھیک ہے نا جی. جب آپ اس کو کھرل کرتے جائیں گے نا تو یہ سوکھ جائے گا. اس کو سکھانا ہے, کھرل میں سکھانا ہے, چولہے پہ رکھ کے مت سکھانا. یہ جب آپ کا اچھی طرح خشک ہو جائے گا اس کو گل حکمت کریں. گل حکمت کر کے ڈھکن لگا کر, تانبے کا ڈھکن لگانا ہے, تانبے کا ڈھکن لگا کر اس کو گل حکمت کریں. گل حکمت کرنے کے بعد اگر 1 تولہ برابر وزن ہے تو 1.25 کلو سے زیادہ آگ نہیں دینی. اگر 5 تولے ہے تو 3 کلو آگ کافی ہے. زمین پر رکھ کر اوپر اپلے ڈال کر آگ لگا دینی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. بڑکے کی آگ لگانی ہوتی ہے کیونکہ ایک دم سیک پڑے اور پارا نیچے کو بھاگے اور اتنی دیر میں سے باقی چیزیں جو نا تیل بن کر اس کے اوپر کھڑی ہو جائیں تو پھر پارے قائم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. سہاگا پارے کو نہیں ہلنے دیتا کٹھالی میں بھی. میں نے بڑی دفعہ آپ کو کہا, شاید آپ لوگ اس بات کو نہیں سمجھ سکتے, میں کیا کروں, یا مجھے سمجھانا نہیں آتا. میں بھی تو کام مکلوں نا جی, تو نہیں سمجھانا آتا. تو میرے بھائی معافی چاہتا ہوں, جتنی اللہ نے عقل دی اس کے مطابق بات کرتا ہوں. اچھا, اب یہ آپ کا پارا جو ہے نا اس کو نکالیں گے, نکال کر اس کو آپ نے چکر دے دینا ہے. ٹھیک ہے. چکر دیں گے تو پھر اس ایک جو روا ہے اس کو پیس لینا ہے. یہ پھوٹک ہے, یہ پھوٹک ہے پارا. اس میں اب میں نے لوہے کا ٹینچ دے دیا ہے ہیراکسیز کے تھرو. اس کا اب مقام چینج ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. یہ پارا ہے, اب یہ پرس کستہ ہو گیا ہے, اب یہ اڑے گا نہیں. ٹھیک ہے. یہ اب چکر کھائے گا. اب آ جاتے ہیں دوسرا سٹیپ. یہ تو آپ نے ملو کر رکھ دیا, گل حکمت کر دیا. یہ سوکھے گی دن میں 2 دفعہ, 2 دن میں, 1 دن میں, 3 دن میں. پھر اس کو آگ دینا ہے. اس کو 2-3 کپڑ وٹی کرنی ہے. ٹھیک ہے نا. کپڑ وٹی جتنی اچھی ہوتی ہے اتنا پختہ مال نکلتا ہے. اب اس کا دوسرا سٹیپ ہم بنا لیتے ہیں. میں نے پریکٹیکل بھی دکھایا تھا, شعلہ بند جست بنانا ہے. وہ طریقہ آپ کو میں نے بتایا ہوا ہے, اور اس کو اب ہم نے تیزاب کی طرف لے کے جانا ہے, تیزابی کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے ساتھ ملانے کے لیے. تو اب آپ ایسا کریں گے, پھر میں اجزاء بول دیتا ہوں. 100 گرام آپ نے لے لیا ہے سمبل فار, 100 اس کو پیس لیا ہے. 100 گرام لے لیا میٹھا سوڈا. میٹھا سوڈا 100 گرام لے کے 1 کلو پانی میں ڈال دیں, اسٹیل کی کڑھائی میں ڈال دیں, باٹی میں ڈال دیں. وہ آگ پہ رکھ دیں, چولہے پہ, نارمل آگ پہ. اس کو حل کریں. جب وہ حل ہو جاتا ہے تو پھر تھوڑا تھوڑا کر کے آدھی چمچی ڈالتے جائیں سمبل فار, اور اس کو اسٹیل سے ہلاتے جائیں, اسٹیل کے چمچ یا شیشے کے. جب مکمل اس میں حل ہو جائے گا تو چولہا بند کر دو. یہ آپ کا محلول تیار ہو گیا ہے. یہ آدھا کلو ہے, یہ پاؤ ہے, یا 3, جتنا بھی ہو گیا. آگ تیز نہیں کرنی. ٹھیک ہے. اتنی آگ رکھنی ہے درمیانی, کھانے والی ہو اس سے یا تھوڑی کم ہو. ٹھیک ہے. ابالے دینے نہیں ہے, دھوئیں مت نکالو کیونکہ اس کے اندر سمبل فار ہے. بات کو سمجھو. وہاں کرو جہاں بچے نہیں ہیں, چھت پہ کرو, یا ایسی جگہ پہ کرو جہاں پہ ہوا آپ کو بھی نہ لگے, بچوں کی طرف بھی نہ جائے. بات کو سمجھیں. اب یہ جو سمبل فار آپ کا محلول تیار ہے, اب اس کے لیے آپ جس جو ہے نا السی کے تیل میں صاف کر لیں, تلوں کے تیل میں صاف کر لیں, تارا میرا کے تیل میں صاف کر لیں. 5 دفعہ 7 دفعہ کریں. ٹھیک ہے. اب اس محلول کے لیے آپ کو 100 گرام جست چاہیے. کتنا؟ 100 گرام. جو 100 گرام میٹھا سوڈے والا بتایا, اس میں 100 گرام جست لیں. اس کو اچھی طرح جب میلٹ ہو جاتا ہے تو یہ جو آپ نے محلول بنایا اس کے اندر اس کو بھجاوا دے دیں. ٹھیک ہے جی. اب اس کو آپ نے کہ لوہے چینی کے برتن میں یا کھلے گلاس میں ڈال لینا ہے. تو میں نے کوشش کروں گا کہ اس کا میں نے جو پریکٹیکل کیا آپ کو تھوڑا سا ساتھ لگاتا ہوں. یہ کسی دوست نے لگا دیا تو, کیونکہ مجھے تو یہ ساتھ لگانا نہیں آتا. تو وہ جو طریقہ کار ہے, اور میں نے ایک چھوٹا سا گملہ لیا, اس کے سینٹر میں سراخ تو ہوتا ہے نیچے, اس کو تھوڑا میں بڑا کر لیا. اور ایک میرے پاس مگا پڑے ہوئے تھے, میں مگے کے اوپر اس کو رکھا, اس مگے کے اندر ڈال دیا یہ محلول.
सिंबल फार वाला पानी वाला, मीठे सोडे वाला, तो ऊपर से मैंने वो गमले को रख के ऊपर से डाल दिया, क्योंकि फिर उसके बाहर आने का कोई चांस नहीं बचता। मेरी बात समझ रहे हैं ना, अपने आप को बचाना ज़रूरी होता है। किसी वक्त भी इसके कीमियाज़ों में अजीब अजीब बातें आ जाती हैं, तो अपना कोशिश से बचाएं। अब 3 दफ़ा करने के बाद इसको मैंने निकाल लिया। निकालने के बाद मैंने क्या किया, फिर मैंने 1 पहिया घी लिया गाय का, उसके अंदर मैंने 8 बजाए दिए। वो भी मैंने कोशिश की है तरीका दिखाने की, तो शायद आपको आप देख लेंगे। जब उधर से आपका निकल जाएगा तो ये 7 बजावे 8 बजा गया। अब जो कालक शालक के साइड पे कर रहे हैं, जो रवा बनेगा उसको एक जगह पे अलग कर लो। उसके अंदर अब वो जो रवा है, मैं आपको वज़न कितना बता रहा हूँ, 100 ग्राम में से जितना निकलेगा। अब उस पर बार बार सवाल नहीं करना जी हमारा 3 तोले निकला है, हमारा 1 तोला निकला है, हमारा 20 तोले निकला है। जितना निकलेगा उसमें आपने 1 तोला, उस जिस्त में आपने 1 तोला क्या डालना है, सिल्वर। अब जिसके दरवाजे दरूजे बनते हैं, ठीक है ना, वो डाल देंगे। ठीक है, अगर लंबा होगा तो ज़रा कठाली में जैसे ही ये पिघलेगा उसको हाथ से घुमाते जाएंगे, घुमाते घुमाते वो उसके अंदर हल हो जाएगा। फिर उसको आप जितना आपने उसमें डाला है उसका आप वज़न भी चेक करेंगे कि यार मैंने ये मेरा जिस्त था, मिसाल के तौर पे मिसाल दे रहा हूँ, इस मिसाल को बीच में नहीं लेकर आना, ये मेहरबानी करना। वो बाद में कहते हैं जी आपने वो कहते हैं वो भी आपने बात कैसी थी, तो मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। मिसाल के तौर पे आपका जिस्त था 5 तोले, ठीक है ना, बचा 100 ग्राम से 50 ग्राम बचा है, ठीक है ना। जब आपने इसके अंदर इस सिल्वर मिला लिया तो इसका वज़न देखना है कि सिल्वर सारा मिल गया है या को खाक होकर कम है, तो जितना कम महसूस है उतना और डाल लेना, ठीक है। इसका वज़न साथ पूरा कर लेना। जो 100 ग्राम से निकलेगा जिस्त, उसके साथ सिल्वर 1 तोला मिला के उसके साथ ही यकजा कर लें। ठीक हो गया जी। ये अब आपका हो गया जिस्त तजाबी। ये कच्चे से जिस्त के साथ भी करोगे तो तजाबी हो जाएगा, ठीक है ना। अब ये आपका जिस्त तजाबी हो गया। अब वो जो पारा हमने निकाला है, जिसको पहले बनाया है, इसको और इस जिस्त को आपस में गिरा कर देना है हमने, बराबर वज़न। जितना पारा लेना है उतना जिस्त लेना है। फिर बात सुनो, जिस्त बना कर रख लिया जी, जिस्त सारा डाल दें, नहीं नहीं नहीं, पारा 5 तोले डाल दें, नहीं, आप 1-1 तोला ले लें, आप 2-2 तोले ले लें, ठीक है। जितना लेना है दोनों लें, लेकर बराबर वज़न, पारा और जिस्त दोनों बराबर वज़न करके इनका आपने शाल बंद कर लें। शाल बंद तो होगी, इसको अब आप दोनों को इकट्ठा करेंगे, रनी बनाएं, फिर इसको पीस लें, इसको अच्छी तरह पीस लें। उधर जिस्त को आपने पता करना है, जिस्त को आपने कुठाली में डालना है। जैसे जिस्त चक्कर खाने लगेगा तो ये जो आपके पास आपका पारा निकला हुआ है, ठीक है ना, तो उस पारे को आपने पीस के पास रख लेना है। ये चुटकी चुटकी देकर जिसमें हल होता जाएगा। ठीक हो गया जी। जैसे ये हल हो जाएगा तो इस दोनों का वज़न, मिसाल के तौर पे 2 तोले आपके पास पारा, 2 तोले आपके पास जिस्त है, ठीक है, जिसमें वो मिलाया हुआ सिल्वर, जिसकी उसको हमने कर लिया पहले तजाबी। अब इसको क्या करना है, इससे 8 गुना ज़्यादा वज़न, 8 गुना ज़्यादा वज़न, ठीक है ना। मिसाल के तौर पे ये 2 ग्राम, ये 4 तोले बना है ना, तो आपने 8 गुना ज़्यादा वज़न लेना है। कैसे, मतलब 2 तोले आपका पारा है तो 8 गुना वज़न बनता है 16 तोले, ठीक है ना। तो आपने फिर 16 तोले लेना है गंधक पीस के, इसको पीस कर और उसके अंदर डोली के अंदर रख कर, जिसको कुजी कहते हैं, ऊपर की टिक्की रखें, ऊपर गंधक, नीचे ऊपर गंधक देकर उसको ना कुजी के ऊपर अच्छी तरीके ना उसकी लिपाई कर लेना। ये बात समझ लेना यार। फिर ऊपर नीचे देकर गंधक उसकी अच्छी लिपाई करें। लिपाई करने के बाद उसको एक कपड़वटी करें, सूख जाए, दूसरी करें, फिर सूख जाए, फिर तीसरी करें, ठीक है। फिर इसको आप 3-4 किलो की पुट दे दें, ठीक है। आप इसको पुट देंगे, इसमें से आपको एक संदूक सा, एक पाउडर सुरख सा मिलेगा। बस वो आपके हाथ लग गया तो अल्लाह आप पे खुश होगा, तो आपको मिल जाएगा।
وہ آپ لیں جو طریقہ کار ہوتا ہے۔ پہلے دیکھو ایسے کرنے سے یہ چیزیں کبھی بہت ہی دفعہ اکثیر کی طرف چل جاتی، اگر اکثیر کی طرف نہ جائیں تو اگر آپ 2 تولے ڈال رہے ہیں تو 2 تولے اگر ایک مہینے میں بھی آپ کریں تو آپ کے گھر والوں سے خرچے نہیں ختم ہوتے۔ پھر یہ چاندی برابر کی 3:7 کی ریشو سے کر کے اس کے اوپر طرح کر دیں۔ پہلے کیا کرنا ہے، 3 اور 7 کی ریشو سے 1 تولہ لے کر اس کے 1 رتی ڈالو، 2 رتی ڈالو، دیکھو کیا رزلٹ ہے۔ اگر رزلٹ مکمل ہو گیا ٹھیک ہے، نہیں رزلٹ دے رہا تو اس کو سارے کو اس کے اوپر طرح کر دو، اس کو ہجوم زیادہ کر لو، 2-3 تولے لے لو، اپنا تولہ چاندی لے کے اس کے ساتھ آپ کیا بولتے ہیں 9 گرام چاندی لیں گے تو 21 گرام تولہ آپ کو تانبا لینا پڑے گا۔ اس کو چکر دیں یا چاندی کو لیں گے تو تانبا اس میں آپ کو ڈالنا پڑے گا 9 گرام۔ پھر اس کے اوپر طرح کریں، طرح کرنے کے بعد شرر بنائیں تو اللہ کو یاد کریں، صدقہ 5 تن کا لے کر بیٹھیں تو اللہ پاک اپنی رحم و فضل سے آپ کو کامیابی دے گا۔ نماز پڑھیں تو اس میں جو مال ملے اس میں اللہ کے جو بندے ہیں ان کی خدمت کریں، زکوٰۃ نکالیں اور اللہ کو یاد کریں، اور ہمیشہ ہر وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے رہیں تو مالک کرم کرتا رہے گا۔ تو بھائی کسی قسم کا کوئی مریض ہو تو آپ مشورہ کر سکتے ہیں کسی بھی مرض کا، اگر اس کا علاج ہوگا تو کہہ دیں گے ہوتا ہے، نہیں ہوگا کہہ دیں گے نہیں ہوتا۔ باقی یہ اس لیے کہنا پڑتا ہے کہ امر ہے، باقی رزق رازق ہے، جس کو چاہے غدا سے بادشاہ کر دے، چاہے جو بادشاہ کو غدا کر دے، یہ خالق ہے، تو اس کے آگے اس کی مخلوق سے ہمیشہ محبت کرنا چاہیے، سچ بولنا چاہیے۔ دوستو میری آج یہ اصل میں اتنا پختگی سے مجھے نسخہ اس لیے دیا کہ شہنشاہ ولایت حضور غوث اعظم شاہ جلاں کا آج بڑی یارمی کا دن ہے، تو ان کے نام پہ یہ میں نے دوستوں کو پیش کر دیا ہے۔ تو ان کے لیے یارمی شریف کا خط بھی دلائیں اور ان پر ان سے جو بھی ان کے وسیلے سے آپ مانگیں گے، کیونکہ آپ حسنی حسینی ہیں، امام حسن حسین کے کہا جاتا ہے حسنی حسینی کہ مثال کے طور پہ ایک بھائی کی بیٹی ہو، دوسرے بھائی کا بیٹا ہو، ان میں سے جو اولاد آتی ہے وہ حسنی حسینی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ قبلہ محترم جد علی ہیں، تو ان کے صدقے ان کے نام اللہ بہت خوش ہوتا ہے، بہت ان سے پیار کرتا ہے۔ ان کے وسیلے سے اللہ میاں جو اس نسخے کرو اس کو کامیابی دے غوث پاک کے وسیلے سے۔ تو ہمارے لیے بھی دعا کرنا، اللہ پاک ہمیں آپ کی خدمت کرنے کی توفیق دیتا رہے اور ہم پر بھی مالک اتنا راضی ہو جائے کہ جیسے جو لوگ اس کو پسند ہیں مجھے ان لوگوں میں کر لے۔ بس میرا اتنا ہی آپ سے درخواست ہے، میرے لیے یہ دعا کر دیا کریں جی۔ اللہ حافظ، اللہ خوش رکھے، السلام علیکم جی۔